बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का शादी के बारे में बयान करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल इल्म बयां को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन, इस्लामी तारीख़ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़दवाजी ज़िंदगी एक ऐसी रोशनी है जिससे रहती दुनिया तक मुसलमान मर्द व ख़वातीन सबक लेते रहेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर शादी के पीछे एक गहरी हिकमत और उम्मत के लिए दर्स मौजूद था। उनमें सबसे नुमाया और अहम रिश्ता हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का है। रिश्ता सिर्फ़ दो अफराद के दरमियान निकाह नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से एक अजीम तदबीर थी ताकि इस्लाम को वो इल्मी सरमाया मिल सके जिसकी बुनियाद पर बाद की नस्लों ने दीन को समझाया और आगे पहुंचाया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का ताल्लुक़ कुरैश के मारूफ शाख बनु तमीम से था। उनके वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हो इस्लाम के सबसे पहले मर्द मुसलमान थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी साथी और बाद में पहले खलीफाए इस्लाम हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की शख्सियत खुद एक रोशन चिराग थी जिन्हें सिद्दीक़ का लक़ब दिया गया क्योंकि वो ईमान में सबसे आगे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करने वाले थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वालदा का नाम उम्मे रुमान था जो निहायत नेक सीरत खातून थी। हज़रत आयशा का बचपन इस्लाम के माहौल में गुजरा। वो न सिर्फ ज़हीन और हाजिर जवाब थी बल्कि गैर मामूली यादाश्त की मालिक भी थी। यही वजह है कि बचपन ही से उनकी शख्सियत नुमाया थी। तारीखी रवायात के मुताबिक हज़रत आयशा की विलादत मक्का मुकरमा में नबूवत के 4-5 साल बाद हुई। इस लिहाज से वो इस्लाम के इब्तदाई माहौल में परवान चढ़ीं। बचपन में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खेल कूद और हंसी खुशी में मसरूफ़ रहती थी, लेकिन साथ ही गैर मामूली जहानत की वजह से बड़ों की बातें भी याद रख लेती थी। इनका ताल्लुक़ एक दीनदार घराने से था, इसलिए वो इस्लाम की इब्तदाई जिद्दोजहद को करीब से देखती रहीं। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला जो उनकी बड़ी बहन थी वो भी इस्लाम कबूल करने वाली अव्वलीन ख़वातीन में शामिल थी। घर का माहौल इस्लामी तालीमात से लबरेज था। इसी पस मंज़र ने हज़रत आयशा की शख्सियत को आगे चलकर एक अजीम आलमा और मुअल्लिमा बनाने में अहम किरदार अदा किया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह महज एक घरेलू या मुआशरती फ़ैसला नहीं था, बल्कि ये अल्लाह ताला की तरफ से वही के ज़रिए तयशुदा एक फ़ैसला था। सही बुखारी में रिवायात है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, मैंने तुम्हें ख्वाब में 3 रात देखा। एक फरिश्ता तुम्हें रेशम के कपड़े में लपेट कर मेरे पास लाया और कहा, ये तुम्हारी बीवी है। जब मैंने कपड़ा खोला तो देखा कि ये तुम ही हो। मैंने कहा, अगर ये अल्लाह की तरफ से है तो अल्लाह इसे पूरा करेगा। ये ख्वाब इस बात का ऐलान था कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से निकाह अल्लाह ताला के हुक्म और हिकमत के मुताबिक होना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़दवाजी ज़िंदगी के पीछे हमेशा दीन की मसलीतें होती थीं। हज़रत आयशा के साथ निकाह की भी कई हिकमतें बयान की जाती हैं। ये निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के ताल्लुक़ को मज़ीद मजबूत करने के लिए था। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हो इस्लाम के सबसे बड़े मददगार थे। इस रिश्ते ने दोनों ख़ानदानों को मज़ीद करीब कर दिया। हज़रत आयशा को गैर मामूली जहानत और यादाश्त अता की गई थी। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़दवाजी ज़िंदगी, इबादत और आदात के हर पहलू को महफूज करके उम्मत तक पहुँचाने वाली थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियाँ उम्मत के लिए मुख्तलिफ पहलू में नमूना थी। हज़रत आयशा की कम सनी में शादी ख़वातीन के मसाइल और अज़दवाजी ताल्लुकात की बारीकियों को वाज़ेह करने में अहम किरदार अदा किया। हज़रत खौला बिन्त हकीम एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या आप निकाह नहीं करेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे? तो उन्होंने फरमाया, अगर आप चाहें तो एक कंवारी लड़की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, वो कंवारी लड़की कौन है? तो उन्होंने जवाब दिया, आयशा बिन्त अबू बकर। इसके बाद हज़रत खौला ने हज़रत अबू बकर से बात की। इब्तदा में हज़रत अबू बकर ने कहा, मैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भाई समझता हूँ, क्या ये मुनासिब होगा?
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسلامی بھائی چارہ نسبی رشتوں میں رکاوٹ نہیں بنتا۔ چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ راضی ہو گئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ طے ہو گیا۔ حضرت عائشہ کی عمر کے بارے میں مختلف تاریخی روایات ہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایات کے مطابق نکاح کے وقت حضرت عائشہ کی عمر 6 سال اور رخصتی کے وقت 9 سال تھی۔ نکاح مکہ مکرمہ میں ہوا، لیکن رخصتی مدینہ ہجرت کے بعد ہوئی۔ ہجرت کے بعد دوسرے یا تیسرے سال یہ واقعہ پیش آیا۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں، میری رخصتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس وقت ہوئی جب میں 9 سال کی تھی۔ رخصتی کا وقت نہایت سادگی سے ہوا۔ حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ ام رومان اور دیگر خواتین نے حضرت عائشہ کو تیار کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے آئیں۔ وہاں دودھ پیش کیا گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ کو بھی دیا۔ حضرت عائشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غیر معمولی قربت رکھتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان سے بے پناہ محبت تھی۔ آپ نے فرمایا، لوگوں میں مجھے سب سے زیادہ محبوب عائشہ ہیں اور مردوں میں ابو بکر۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دوڑ لگایا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ میں ان سے آگے نکل گئی۔ کچھ عرصہ بعد جب میرا جسم بھاری ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے دوڑ لگانے لگے اور اس بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے آگے نکل گئے اور ہنس کر فرمایا، عائشہ یہ بدلہ اس دن کا ہے۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج کے ساتھ محبت اور خوش مزاجی سے رہتے تھے اور ان کے ساتھ وقت گزارتے تھے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا، عائشہ تمہارے ساتھ میرا تعلق ایسا ہے جیسے کھانے میں ہڈی کا گوشت سے، یعنی جیسے ہڈی پر لگا ہوا گوشت سب سے لذیذ اور قریبی ہوتا ہے، ویسے وہ اکثر سوالات کرتی تاکہ دین کے معاملات کو سمجھ سکیں۔ ایک مرتبہ انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر کوئی شخص دل میں برا خیال لائے لیکن اسے عمل میں نہ لائے تو کیا اس پر پکڑ ہوگی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، اللہ تعالیٰ اس امت کو دل کے خیالات پر نہیں پکڑتا جب تک وہ ان پر عمل نہ کرے یا زبان سے نہ کہے۔ یہ واقعہ بتاتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا امت کے لیے دین کا علم حاصل کرنے میں کتنی کوشاں تھی۔ حضرت عائشہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اسلامی تاریخ کے بڑے بڑے واقعات قریب سے دیکھے۔ غزوہ احد کے بعد جب مسلمان زخمی ہو کر واپس آئے تو وہ خواتین کے ساتھ زخمیوں کی مرہم پٹی کرتی رہیں۔ یہ واقعات اس بات کا ثبوت ہیں کہ حضرت عائشہ صرف گھریلو زندگی تک محدود نہیں تھی بلکہ دین کی جد و جہد میں عملی طور پر شریک رہتی تھی۔ حضرت عائشہ کی زندگی کا سب سے کٹھن مرحلہ وہ تھا جب منافقین نے ان پر تہمت لگائی۔ یہ واقعہ سورۃ نور کی آیات میں بیان کیا ہوا ہے۔ ایک غزوہ سے واپسی پر حضرت عائشہ قافلے سے پیچھے رہ گئی۔ ایک صحابی حضرت صفوان رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں واپس قافلے تک پہنچایا۔ منافقین نے اس پر جھوٹی تہمت گھڑ دی۔ یہ معاملہ کئی دنوں تک مسلمانوں میں زیر بحث رہا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سخت پریشانی میں تھیں۔ آخر کار اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیات نازل کر کے ان کی پاکیزگی کا اعلان کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی آخری بیماری میں تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی ازواج میں سے کس کے گھر رہنا چاہیے۔ ازواج سمجھ گئیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس رہنا چاہتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آخری ایام حضرت عائشہ کے گھر گزارے اور انہی کی گود میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصال فرمایا۔ یہ شرف صرف حضرت عائشہ کو حاصل ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری وقت ان کے پاس گزرا۔ ان واقعات سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ازدواجی زندگی میں محبت، مزاح اور خوشی اخلاق کا ہونا سنت ہے۔ بیوی کے سوالات کو تحمل سے سننا اور انہیں دین سکھانا ضروری ہے۔ عورتیں دین کے بڑے بڑے علمی اور عملی کام انجام دے سکتی ہیں۔ آزمائش جیسے واقعہ افق اللہ کی حکمت سے تحت آتی ہیں، لیکن آخر کار حق غالب ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ عورت علم و فقہ کی معلمہ بن کر امت کے لیے روشنی کا چراغ بن سکتی ہے۔ ناظرین، اللہ تعالی ہم تمام عورتوں کو
حضرت عائشہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں آخرت میں ان کا ساتھ نصیب کرے، آمین۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل علم و بیان کو سبسکرائب ضرور کریں۔